हेलो एवरीवन। इस वीडियो में हम पंजाब पुलिस सीनियर स्टेशन असिस्टेंट जिसको एसएसए भी कहते हैं का पेपर डिस्कस करेंगे। इसके अलावा सिलेबस, गेस्ट पेपर, पीडीएफ बुक्स के हवाले से भी आपके साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे क्योंकि तैयारी के लिए ये सारी चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। एसएसए का पेपर है ये 8/9/2023 यानी कि 8 सितंबर 2023 को ये हुआ था। वीडियो के एंड पर इंशाल्लाह सिलेबस, पेपर पैटर्न भी आपके साथ डिस्कस कर लेंगे। पहले पेपर हम शेयर कर लेते हैं। पेपर के क्वेश्चन है कि ट्रांसलेशन इनटू इंग्लिश, 3 पैरे उर्दू टू इंग्लिश आएंगे और इंग्लिश से उर्दू, यानी कि 6 नंबर के इंग्लिश के ये पैरे होंगे तर्जमे के लिए ट्रांसलेशन के हवाले से। तो है पुलिस मुलजमान को तलाश कर रही है, ये छोटे छोटे फिक्रे हैं, टेंसेस जिसको कहते हैं। तो पुलिस मुलजमान को तलाश कर रही है, इसका जवाब जो है पुलिस आर लुकिंग फॉर द अक्यूज्ड। नेक्स्ट है मेरे घर के सामने एक खूबसूरत बाग है, इसकी इंग्लिश कहते हैं, बताएं। देर इज़ ए ब्यूटीफुल गार्डन इन फ्रंट ऑफ माई हाउस, ये भी एक इंग्लिश का जैसा कि ट्रांसलेशन का आपको बताया। नेक्स्ट है ट्रांसलेशन इनटू इंग्लिश, एक ख़त लिखा जा रहा है, इसका भी आपने इंग्लिश में तर्जुमा करना है। ए लेटर इज़ बीइंग रिटन, प्रेजेंट कंटिन्यू का फिक्रा है, रहा है, रही है जैसे कहते हैं, तो इसलिए इज़ यहाँ पे आएगा, ठीक है जी। क्योंकि ये फिक्रा पैसिव है तो पैसिव में बीइंग आता है, ठीक है जी। नेक्स्ट फिक्रा है जी ट्रांसलेशन इनटू उर्दू, इंग्लिश से उर्दू में करना है। द एशिया कप इज़ बीइंग प्लेड इन पाकिस्तान, एशिया कप पाकिस्तान में खेला जा रहा है। इसी तरह इसकी भी आपने उर्दू में ट्रांसलेशन करनी है। आई हैव अप्लाइड फॉर ए जॉब, तो मैंने नौकरी के लिए दरख्वास्त दी है। ही गोज़ टू द ऑफिस डेली ऑन हिज फुट, अब बताएं इसका क्या जवाब हो सकता है। इसका जवाब है जी वो रोज़ाना पैदल ही दफ्तर जाता है। हाउ मैनी मेंबर्स आर देयर इन पंजाब असम्बली, 371 पंजाब असम्बली के मेंबर हैं। इसके अलावा आपको नेशनल असम्बली के भी मेंबर होने चाहिए मालूम, और इसके अलावा पंजाब में वुमेन कितनी है, रिजर्व कितनी है, और इसी तरह वफाक में भी आपको सारी चीज़ें मालूम होनी चाहिए क्योंकि ये पेपर में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। स्ट्रेट एंगल जो है कितना होता है, 180 का जो एंगल होता है उसको स्ट्रेट एंगल, ये जैसे कि आपके सामने पिक्चर में भी शो हो रहा है, तो इसको स्ट्रेट एंगल, ये बिल्कुल सीधा जो होता है 80 का, 180 का होता है। ओवरऑल ये घुमा के 360 बनता है। एक मुसद्दस की कितनी साइडें होती हैं, तो इसकी 6 साइडें होती हैं। ये मुसद्दस है, हेक्सागन इसको कहते हैं। ये भी याद करें, 6 साइड होती हैं, 6 एंगल्स होते हैं और 6 वर्टिक्स होते हैं। फैक्टोरियल ऑफ 6, अब ये लफ्ज़ एक अजीब सा है, वैसे अगर आपको जब जवाब मालूम होगा तो आप कहोगे अच्छा ये था। फैक्टोरियल मींस कि आपने मल्टीप्लाई करना है, जैसा कि ये हमने तमाम का बता दिया। अगर नेक्स्ट ये क्वेश्चन आता है तो आपको मालूम होगा। अगर वो पूछता है एक का तो एक का एक, या 2 का पूछता है तो 2 ज़रब 1 होगा 2 होगा, 3 का पूछता है 3 ज़रब 2 ज़रब 1, 4 का इसी तरह 5 का, तो हमने 6 का मालूम करना है। 1 2 3 4 5 6 लिखा, फिर पहले 2 को 1 से ज़रब दो, फिर 2 को 3 से, जो जवाब आएगा 3 उसको 4 से, फिर उसको जवाब को 5 से, फिर उसको 6 से, तो 720 ये बनता है, ठीक है जी। एवरेज ऑफ फर्स्ट 10 इवन नंबर्स, तो उनकी जो जवाब है 11 होगा, ये हमने लिख दिया। आप इनको देखिए, इवन नंबर होता है जमा के 2 4 6 8 10, ठीक है जी। तो आपको इवन, एडिड, ये तमाम, जमा, मनफी, मुज़क्कर, मुअन्नस, सारे लफ्ज़ के मैनी भी आपको आने चाहिए ताकि पेपर में किसी भी तरीके से आए तो आप इजीली उसको देख सकें। अब हमने सबको जमा किया, ये 110 बना, डिवाइडेड बाय 10 किया तो जवाब 11 आ गया। What is the amount of coins of rupees 5 to 1 makes a total of 1152, तो इसका जवाब 144 है। कैसे जवाब है जी, आपने इन तमाम को x समझ लेना है कि इनकी जो है, मतलब कि कॉइन 5 वाले कितने होंगे, 2 वाले कितने होंगे, 1, और टोटल 1152 इनकी अमाउंट बननी चाहिए। तो कहते हैं एवरेज क्या आएगा 144। अब इसका सिंपल ये है कि आप 5 को, इनको x इनके साथ कंसीडर कर लें और ये टोटल 8x बनेगा, और फिर इसको डिवाइड करेंगे तो 144 जवाब आएगा। द स्क्वायर रूट ऑफ 64 इज़, इसका जो जवाब है 8 आएगा। स्क्वायर 64 का स्क्वायर रूट जो है आप उसको, यानी कि 8 ज़रब 8 64 बनता है। -3 की जो पावर है 3 है, तो इसका जवाब जो है 27 होगा। आप 3 ज़रब 3 ज़रब 3 करेंगे तो यकीनन आपको समझ आ गया। 3 की पावर है 3 ज़रब 3 ज़रब 3, तो जमा, मनफी मनफी जमा, और फिर मनफी, तो -27 आएगा। द सॉफ्टवेयर डैट इज़ अवेलेबल फ्री ऑफ कॉस्ट इज़ कॉल्ड, तो उसको फ्री वेयर कहा जाता है, ठीक है। आई विल डैश
اسٹینڈ بائی یور سائڈ، اسٹینڈ بائی آئے گا، ٹھیک ہے. دا ہیڈ از کورڈ ڈیش ہیئرس ود ہیئر آئے گا، ٹھیک ہے، یعنی کہ سر جو ہے وہ بالوں کے ساتھ کور ہوتا ہے نا. دا سم آف 4 کنزیکٹیو ایون نمبر از 292. واٹ از دی اسمالسٹ نمبر؟ تو 70 اس کا جواب آئے گا. یہ ہم نے ڈیٹیل بھی اس کی لکھی ہوئی. ڈیفنس ڈے کب سیلیبریٹ کیا جاتا ہے؟ 6 ستمبر کو ہر سال کیا جاتا ہے. اس کے علاوہ آپ کو پتا ہو کہ 7 ستمبر کو کیا ہوتا ہے اور 8 ستمبر کو کیا ہوتا ہے. فرسٹ ڈے آف سیلیبریٹ 1965 کی جنگ کے حوالے سے یہ سیلیبریٹ کیا جاتا ہے. پاکستان اسٹیل مل از لوکیٹڈ ان، یہ کراچی میں واقع ہے اور یہ یقیناً پاکستان کی 1973 کی بنی ہوئی مل ابھی آج کل الٹا پاکستان کو نقصان دے رہی ہے. یہ رشیا کی مدد سے پاکستان نے بنائی. خطیب الانبیاء از اے ٹائٹل آف وچ پروفٹ؟ حضرت شعیب علیہ السلام کا یہ ٹائٹل ہے. سورہ کہف میں کس جانور کا ذکر ہے؟ ڈاگ کا ذکر ہے. اور اس ڈاگ کا کیا نام تھا؟ قطمیر اس کا نام تھا. اور 309 ایئر جو ہے اصحاب کہف جو تھے وہ سوئے تھے اس قبر میں، اور ان کی تعداد ٹوٹل 7 تھی. Who was the first president of All India Muslim League؟ آل انڈیا مسلم لیگ کے پہلے پریزیڈنٹ صدر جو تھے سر آغا خان صاحب تھے. آغا خان کی جو قبر مزار ایجپٹ مصر میں ہے. Which country is called the land of prophets؟ تو فلسطین کو لینڈ آف پروفٹس کا کنٹری بھی کہا جاتا ہے. Who is the current چیف جسٹس آف پاکستان؟ ابھی قاضی فیاض عیسیٰ صاحب پاکستان کے کرنٹ چیف جسٹس آف پاکستان ہے. 29th چیف جسٹس آف یہ پاکستان ہے اور 17 ستمبر 2023 کو انہوں نے یہ جوائن کیا اور 25 اکتوبر 2024 کو یہ ریٹائر ہو جائیں. کس ملک کے پریزیڈنٹ نے بادشاہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کو پھاڑ دیا تھا؟ ایرانی جو تھے بادشاہ تھے انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خط مبارک جو بھیجا گیا تھا اس کو پھاڑ دیا تھا. وچ از دا لارجسٹ اینڈ ڈیپیسٹ اوشن آف دا ارتھ؟ پیسیفیکیشن دنیا کا سب سے گہرا جو اوشن ہے، بڑا بھی اس کو کہہ سکتے ہیں. دنیا کا سب سے جو بڑا اور گہرا سمندر پیسیفک اوشن ہے. دنیا میں ٹوٹل 4 جو بڑے اوشن ہیں. یہ 4 آپ کے سامنے. لاسٹ جو ہے آرکٹک اوشن آتا ہے. کیز ٹو چینج ٹو لوور کیس لیٹر موڈ ان اپر کیس اینڈ وائس ورسا کیپ لاک کہتے ہیں. یعنی کہ وہ بٹن آپ دباتے ہیں تو اسی طرح بڑے بھی لکھ سکتے ہیں، بڑے چھوٹے بھی لکھ سکتے ہیں. پاکستان کنڈکٹ نیوکلیئر ٹیسٹ آن مئی 28 1998. چاگی ہل میں پاکستان نے یہ 28 مئی 1998 کو ایٹمی دھماکے کیے تھے. اینٹونی انارمس کا آپ نے الٹ بتانا ہے تو اس کا مطلب ٹینی چھوٹا جس کو کہتے ہیں، نارمس بڑا اور ٹینی چھوٹا. اب ہم اس کے سلیبس کی بات کر لیتے ہیں. ٹوٹل مارکس 100 تھے پیپر کے اور ٹوٹل ایم سی کیو 50. 1 گھنٹے کا ٹائم دیا گیا تھا جس میں پاکستان اسٹڈی، اسلامک اسٹڈی، میتھ، جنرل نالج کے تقریباً 5 کویسچن تھے. کمپیوٹر اور انگلش کے تقریباً 15 کویسچن تھے جس میں زیادہ فوکس ان کا شارٹ کٹ کی، جیسا کہ ہم نے پیپر میں بھی ڈسکس کیا ہے. ایبریویشن آف کمپیوٹرز، بیسک نالج آف کمپیوٹرز، ایم ایس آفس یعنی کہ ایکسل، پاور پوائنٹ، ورڈ کے ریلیٹڈ تقریباً کویسچن تھے. اور اس کے علاوہ انگلش میں جو ہے ٹرانسلیشن اردو ٹو انگلش 3 اور انگلش سے اردو 3 جو کویسچن تھے. اس کے علاوہ پریپوزیشن، اینٹونیم، سینونیم وغیرہ کے ریلیٹڈ کویسچن تھے. آپ یہ سلیبس وغیرہ پی ڈی ایف میں بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ویب سائٹ پہ جائے گا، یہاں پہ کلک کریے گا تو اس پہ کلک کر کے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آپ سے ہمبر ریکویسٹ اگر پیپر دیں بے شک 5-10 جتنے کویسچن یاد رہیں اس نمبر پہ ضرور واٹس ایپ کر دیجیے گا. اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے.